अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। इमरान खान साहब जनाब, वो ज़ेर बहस है मौजू। और मैं कुछ चैट्स पढ़ रहा था और ये ग्रुप्स की चैट्स हैं, और उससे जो इन्फॉर्मेशन मिलती है वो आपको पता है कि काफ़ी मुस्तनद होती है कि इमरान खान को कब तक इनकी मुलाकात हो जाएगी और बता दिया जाएगा। तो उसके बारे में एक रिपोर्ट टाइप किसी कह लें कि जिस बंदे ने दी वो बहुत जिस ग्रुप ने दी वो बहुत मतलब हाईली जो उनसे ना इंफॉर्मेशन होती है उनके पास। कोई भी ऐसी चीज़ हो, वो हार्ट बीट्स तक जो उनसे ना वो लोगों की चेक कर रहे होते हैं। उनके पास बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है, यानी कि आप समझ रहे हैं कि किसी एजेंसीज की होंगी या कुछ ऐसा होगा। अच्छा, उसमें उन्होंने जो मतलब लुबे लुबाब है वो मैं आपके सामने बयान कर देता हूँ। एक तो खान साहब को जो मैसेजेस मिलते हैं ना, यानी कि ख़ास एजेंडे पर आए थे डॉक्ट्राइन के जो नुकात थे, उनमें से ये था कि पाकिस्तान को तकसीम कर देना है, गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर जो था वो इंडिया के हवाले कर देना है, और पाकिस्तान को डीन्यूक्लियर कर देना है, ये सारा जो था ना। और उसके ऊपर उन्होंने पूरे तरीके से काम किया, और जो असासे हैं पाकिस्तान के उसको तकसीम कैसे किया जाएगा, ये सारा एक एक्चुअली जो ये काम करवाता है ना, ये ख्वाब दिखाता है। जब वो अमल शुरू हो जाता है तो सबसे पहले छुरी के नीचे ऐसे ही लोग आते हैं, ये एक अलग मौजू है। लेकिन ये जो काम कर रहे थे अभी तक, ये उसी खाम ख्याल के अंदर है खान साहब। तो जो मैसेज है ना, वो प्रॉबली जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसियां उनके पास वो ये है कि अब ये केपीके में या कश्मीर में कुछ लोगों को इकट्ठा करके ना पाकिस्तान से अलहदगी का नारा लगवाएंगे। और जैसे बलूचिस्तान में एक मतलब इंडियन फंडेड, इसराइली फंडेड जो तंजीमें हैं वो काम करती हैं, बाकायदा उनको यानी कि बताया जाता है कि आप ये काम करें, हम आपको ये फैसिलिटीज़ देंगे, और वो उस तहरीक के लिए पैसे देते हैं। जो जल्द से जलूस होते हैं, रैलियाँ होती हैं, पर पर्सन जो उनसे ना वो उसके बारे में फ़ंड दिया जाता है, ये सारे काम करवाए जाते हैं। और कौन करवाता है वो हम सबके सामने है, अभी उसके ऊपर बहुत अच्छी गिरफ्त है। तो खान साहब को जो मैसेजेस मिलते हैं उनमें से जो है ना, लाजमी सी बात है, बजा औकात जो एजेंसियां होती हैं उनको ये तो पता लग जाता है कि काम क्या है, लेकिन उनको एग्जैक्टली वो पकड़ नहीं पाते, उसका सबूत नहीं होता। लेकिन मकसद पता लग जाता है, उनको बहुत सारी चीज़ों का इल्म हो जाता है। अच्छा, इमरान खान साहब को अगर आप देखें तो जिस तरीके से कश्मीर के अंदर नारे लगवाए, भाड़ में जाए ये, भाड़ में जाए वो, ठीक है, जो लोग लगाने वाले थे, इस वक्त में उनकी रैकी हो रही है और बड़े अच्छे तरीके से रैकी हो रही है। तो ये पता लगता है कि उनके पीछे भी एक और ग्रुप जो है ना, जो इस वक्त में गैर हाजिर है, जो मेन फंडेड था, जिन्होंने ऐसे लोगों को चुना, और इनमें से भी कुछ होंगे, वो कौन से थे, कहाँ से राब्ते में थे, ये सारी चीज़ जो उनसी है ना वो हमारे सामने आ जाती है। अब मैं ऊपर की बात करूं, खान साहब को उसके अंदर ये भी बात थी कि क्या ये जो इस वक्त में आर्मी स्टैब्लिशमेंट के अंदर कवानीन की तब्दीली, ओहदों की तब्दीली, और ये तो कहा कि इससे कोई ताल्लुक नहीं है। खान साहब को बहुत ज़्यादा समझाया गया कि आप सियासत करना चाहते हैं सियासत करें, लेकिन ये फसाद छोड़ें। जो वो ये खान साहब ये कहते हैं कि जनाब एक प्रोजेक्ट था, मेरे से ये वादे थे, यूं करेंगे यूं करेंगे यूं करेंगे, या तो मुझे भी बुलाओ, मतलब उनको भी सजा दो जो मेरे साथ में थे, जिन हम सब ने प्रोग्राम किया था। हम कोई 2 4 10 लोग तो नहीं थे, वो तो हम बहुत सारे थे। ये जहां पे आके वो फंसते हैं, वो तो बहुत सारे थे। हम सब ने ये कहा था, ये तेरा वो मेरा, वो तेरा वो मेरा, वो तेरा उसका, ये सारी बात हुई थी। अब जनाब वो सारे सखी सविंत्री बन के बैठ गए। यहां पर जो है ना वो सबकी चुप होती है, ना तो खान साहब को बाहर निकाला जाता है, ना अंदर ना ये। और इस वक्त में ना खान साहब ने अंदर रह के जनाब फितरा कर दो, फसाद कर दो, हमला कर दो। तो उनके दिमाग में ना यही चल रहा होता है कि 10,000 बंदा आ जाए तो जनरल का पेशाब निकल जाता है। जो उनके मुंह के अल्फाज हैं, मैं उसको कोड कर रहा हूँ। तो ये उनकी सोच में जो था ना अभी भी इसी तरीके से ही है कि बंदा बाहर निकला है तो सब कुछ हो जाता है। हालांकि बंदा बाहर निकलने से कुछ नहीं होता, वो बंदा बाहर निकल के कुर्बानियां देने पर आ जाए ना तो फिर कुछ होता है।
تو وہ اس طریقے کا ان کے پاس تو مادہ ہے نہیں. جب یہ انقلاب لا رہے ہوتے ہیں تو پولیس ڈنڈے مار رہی ہوتی ہے. یہاں پر تو ایسے ان کی فورس ہے نا. ہاں وہ بیڈ روم میں انقلاب لانے کے لیے شوقین ہیں. وہ ایگزیکٹلی جو میں نے کئی دفعہ کوڈ کیا ہے کہ یہ پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے نا اس کا اس قوم پہ, اس پاکستان میں سب سے بڑا ظلم یہ ہے کہ پاکستان کی سیاسی فلم انڈسٹری میں اس پورن فلم کو ایک عام فلم کا, ایک اصل فلم کا جو ہے نا وہ درجہ دے دیا ہے. یہ پاکستان کی پورن فلم ہے, گندی ترین, غلیظ ترین, دھتکارے پھٹکارے نکالے ہوئے, بد زبان اور وطن فروش, یہ سب ان کا ٹولہ ہے. یہ جوتے چاٹنے والے جو ہیں نا یہ سارے اکٹھے ہوئے ہیں اس کے اندر. پھر اس کے اندر کچھ دوسرے بھی مفاد پرست شامل ہوئے. تو اب یہ جو ہے نا میں آپ کو جو بتا رہا ہوں کہ خان صاحب کو ملاقات اب بہت مشکل ہے تب تک جب تک دماغ خان صاحب کا یہ بالکل سیٹ نہیں ہو جائے گا یا سن نہیں ہو جائے گا. کیونکہ جیسے ہی وہ ملاقات کریں گے نا تو وہ بتائیں گے کہ جناب یہ بس علیحدگی کا اعلان کر دو, یہاں سے بھی علیحدگی کا اعلان کر دو, یوں جتھا مار دو, یہ کر دو, پانی بند کر دو, علامتی طور پہ کر دو, ٹھیک ہے. باقی ہمارا جو انسانہ جو آقا ہے انڈیا وہ اٹھا لے گا, باقی جو ہے جو ہمارا اصل دیوتا ہے اسرائیل وہ معاملات سنبھال لے گا, اور یہ بس اعلان کر دو یوں ہو جائے گا یوں ہو جائے گا. اور جو شخص اس وقت میں وزیر اعلیٰ کے پی ہے اس کی عقل سمجھ بساط جو ہے وہ اتنی ہی ہے. گنڈا پور صاحب کی بھی اتنی تھی, لیکن وہ ان سے رابطے جب کیے گئے ان کو بات کچھ نہ کچھ سمجھ میں آئی تو انہوں نے چیخ چلا کے جس طریقے کی باتیں کرتے تھے وہ بھی ناقابل برداشت تھی, اتنی زیادہ غلط تھی, لیکن بہرحال وہ چل رہے تھے. تو سہیل آفریدی صاحب کو جو اس سے بینیفٹ لیا گیا نا وہ یہ ہے کہ ٹرائبل ایریا کا یہ وزیر اعلیٰ ہے تو یہ سند ہو گئی, ٹھیک ہے, اس ٹائپ کی سی. تو ابھی یہ جو ہے نا یہ کچھ ایسا چل رہا ہے کہ خان صاحب کی ملاقات نہیں ہوتی. یہ بات آپ ذہن میں رکھ لیں کہ خان صاحب اب کافی لمبے عرصے کے لیے گئے ہیں. جہاں تک ان کی یہ بہنیں ہیں نا ان کا کوئی نہ کوئی اب علاج ہوگا. ہاں یہ بات کہ کیا یہ کسی سے رابطے میں, یہ بہت ساروں سے رابطے میں, کیا ان کا علاج ہوگا؟ اصل بنیادی مسئلہ یہ بنا ہوا ہے کہ کیونکہ کسی کو سزا ملتی نہیں, باجوہ سمیت تو مشرف سمیت, جب تک ان سے ان کے اعزاز چھینے نہیں جائیں گے, ان کو سزائیں نہیں ملیں گی, ان سے لوٹا ہوا مال واپس لے کے ان کے اصل رقمیں بھی جو ہے نا واپس لی جائیں گی. جو زیادتی ہے اس قوم کے ساتھ کہ قوم پہ سریا اور ان کی عیاشیاں, ان کے میس, ان کے کالونیز, ان کے گھر, ان کے پلاٹ, ان کی آسائشیں وہ ان میچ ہے. تو اس کے اوپر بات نہیں ہوگی تو کوئی بڑی تبدیلی نہیں آنے والی. تو اس چیز کے اوپر جو ہے نا جایا جا رہا ہے. بہرحال ملاقات عام ابھی یہ فیصلہ ہے جو میرے پاس جو خبر ہے کہ اگر ملاقات ہوگی تو وہ کچھ ایسے لوگوں سے ہوگی جو آگے اطلاع تو دے دیں گے لیکن وہ بتا نہیں سکیں گے کہ بھائی کیا بات ہوئی کہ اس طریقے سے. ایک بات, دوسری بات جو ہے نا میں کئی دفعہ یہ بات کوٹ کر چکا ہوں کہ ابھی جو عمران خان صاحب کے ارد گرد جو لوگ ہیں نا ڈیوٹی پہ تو وہ بڑے پر اعتماد لوگ ہیں, غریب لوگ ہیں, متوسط طبقے کے ہیں لیکن وہ بات ماد اس طرح سے ہے کہ ان کو کوئی جب آرڈر دیا جاتا ہے نا تو وہ اس کو اوبے کرتے ہیں. ان کے بارے میں یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ عمران خان کے ارد گرد خدمت پر رائج ہیں, وہ پولیس بھی ہے اور خدمت گار بھی ہیں. وہ یہ بتاتے ہی نہیں ہیں کہ ہم وہاں پہ جو ہے نا کام پہ لگے ہوئے ہیں, یعنی کہ ان کی ڈیوٹی اس طرف ہے. تو وہ بڑے بااعتماد لوگ ہیں. ڈزنز آف لوگ ہیں جو خان صاحب کو روز دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں, کس طریقے سے کر رہے ہیں, مطلب وہ وہاں پہ کام پر مامور ہیں تو وہ ان کی نظروں میں ہوتے ہیں. کوئی اس طریقے کی بات نہیں ہے کہ وہ بیچارے کے ساتھ کوئی جو ہے نا اس کے مردہ جو ہے نا وہ فریزڈ کر دیا ہوا ہے, اس ٹائپ کی کوئی بات نہیں ہے. وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں, کھاتے ہیں پیتے ہیں, بس یہ جو ہے نا ایکسرسائز کرتے ہیں, اپنے آپ کو فٹ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں اور بہت سارے کام کرتے ہیں جو ریکارڈ پر ہے جس کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.